नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज 26वां मैसेज देखेंगे। पहली चीज कुरान हकीम के हवाले से कुरान की सिफारिश कबूल होगी। हजरत जाबिर से रिवायत रसूलुल्लाह ने फरमाया, कुरान मजीद ऐसा सिफारिशी है जिसकी सिफारिश कबूल होगी और ऐसा मद्दे मुकाबिल है जिसकी बात मानी जाएगी। जो शख्स इसे अपना पेशराव बनाएगा उसे ये जन्नत तक ले जाएगा और जिसने इसे पसे पुश डाल दिया उसे ये दोज़ख तक धकेल कर ले जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। या अल्लाह हमें कुरान का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाना और इसे हमारे हक में शफी बना देना। दूसरा पॉइंट दुआ के हवाले से, मुझे इताअत की तौफीक दे दीजिए। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा मुसर्रिफल कुलूब सर्रिफ कुलूबना अला ताअतिक। सही मुस्लिम की यह हदीस है, 6750 नंबर है, 6750। अल्लाह दिलों को फेरने वाले मेरे दिल को अपनी इताअत पर फेर दे। दो ये अल्फाज दोहराते हैं। अल्लाहुम्मा मुसर्रिफल कुलूब सर्रिफ कुलूबना अला ताअतिक। आमीन। तीसरी चीज नमाज के हवाले से, आज दुरूद का हम दूसरा हिस्सा देखेंगे। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर उसी तरह बरकत नाजिल फरमा जिस तरह तूने इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आले इब्राहीम पर बरकत नाजिल फरमाई। तारीफ और बुजुर्गी तेरे ही लिए है। दुरूद का दूसरा हिस्सा पढ़ते हुए हजरत इब्राहीम की कोशिशों को जहन में रखना है। कैसे उन्होंने अल्लाह की खातिर कुर्बानियां दी, घर बार छोड़ा, वतन छोड़ा, कैसे अपने बीवी बच्चे को बेआबो गया वादी में छोड़ा। अल्लाह ने चाहा बेटा कुर्बान कर दे, बेटा कुर्बान करने की ठान ली और अपनी तरफ से कुर्बान कर दिया, छुरी चला दी, रब ने उसे बचा लिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में 30 बड़ी कुर्बानियों का जिक्र मिलता। 30 बड़ी कुर्बानियां हैं। अल्लाह ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि उसने तो वफा का हक अदा कर। वफा का हक अदा करने वाले के कामों को अल्लाह बरकत देता है। अल्लाह हमें भी वफा का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हमारी छोटी छोटी कोशिशों को बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला ने अकेले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कोशिशों को कैसे बरकत दी थी। अल्लाह ने उन्हें एक उम्मत करार दिया। इब्राहीम तो अपनी जात में एक उम्मत, यानी एक उम्मत जैसा काम एक शख्स ने किया। अल्लाह ने उसके कामों को बरकत दी थी। दिल से दुरूद पढ़ना है कि अल्लाह ताला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उम्मत मोहम्मद को भी ऐसी ही बरकत अता फरमाए। आमीन। चौथी चीज नमाज के बाद के अस्कार के हवाले से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद इन कलिमात के साथ अल्लाह की पनाह मांगते थे। आइए दो अल्फाज दोहराते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल जुब्नी व आऊज़ु बिका मिनल बुखली व आऊज़ु बिका मिन अन उरद्दु इला अर्ज़लिल उमर व आऊज़ु बिका मिन फितनतिद दुनिया व अज़ाबिल क़ब्र। सही बुखारी की रिवायत है, 6374 6374। अल्लाह मैं बुज़दिली और कंजूसी से तेरी पनाह चाहता हूँ और इस बात से भी तेरी पनाह चाहता हूँ कि मुझे रज़ील उम्र ज्यादा बुढ़ापे की तरफ फेर दिया जाए और इस तरह मैं दुनियावी फितनों और अज़ाब क़ब्र से भी तेरी पनाह चाहता हूँ। खुशू के लिए नमाज के दौरान जुबान से अदा किए जाने वाले अल्फाज पर गौर फिक्र करना है। और पांचवा पॉइंट है अखलाक के हवाले से। आज हम जिक्र की बात देखेंगे। रब्बुल इज्जत फरमाते हैं फज़कुरूनी अज़कुरुकुम,
واشکروا لی ولا تکفرونی، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا، میرا شکر ادا کرو کفران نعمت نہ کرو۔ حضرت معاذ کا بیان ہے، رسول اللہ نے فرمایا، تلقین بھی کی تھی ایسی دعا مانگنے کی، رب اجعلنی لک شکارا لک ذکارا لک رہابا لک متوان لک مخبتا الیک اواہا منیبا، اے پروردگار مجھے اپنا شکر گزار بنا۔ خود انسان کے پاس توفیق نہیں ہے، جتنا بھی چاہے اللہ ہی توفیق دینے والا ہے۔ اپنا ذکر کرنے والا بنا، اپنے سے ڈرنے والا بنا، اپنا فرما بردار بنا، اپنی طرف عاجزی کرنے والا، آہوزاری کرنے والا بنا اور رجوع کرنے والا بنا۔ الفاظ دہرا لیتے ہیں، رب اجعلنی لک شکارا لک ذکارا لک رہابا لک متوان لک مخبتا الیک اواہا منیبا۔ چھٹی چیز انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے سمندر جیسا ظرف بنا لو۔ حضرت اسماء بیان کرتی ہیں، رسول اللہ نے فرمایا، تو اللہ سبحانہ تعالی کی راہ میں خرچ کر اور گن گن کر نہ رکھ، ورنہ اللہ بھی تمہیں گن گن کر دے گا۔ ہمارے ہاں تو بیماری ہی یہی ہے، مال کو گن کے بہت رکھتے ہیں، پھر بے برکتی کا شکوہ کرتے ہیں۔ اور تو دولت کو بند کر کے مت رکھ، ورنہ اللہ بھی تجھ سے روک لے گا۔ بہت اہم حدیث ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ مال کا حساب کتاب نہ رکھا جائے، لیکن جس انسان کو مال کی حرص ہوتی ہے نا، حریص کردار کو دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الذی جمع مالا وعددہ، وہ جو مال جمع کرتا ہے گن گن کے رکھتا ہے، تسلی نہیں ہوتی پھر گن لیتا۔ کچھ دنوں کے بعد اس کی مصروفیت یہی ہوتی ہے، مال سے دلچسپی کی وجہ سے، اور مال کو بڑھانا چاہتا ہے، اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، گن گن کے نہ رکھو ورنہ اللہ بھی گن گن کے دے گا۔ اور دوسری بات آپ نے فرمائی، دولت کو بند کر کے مت رکھو ورنہ اللہ بھی تجھ سے روک لے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم سے باقاعدہ فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ 7واں پوائنٹ ہے، آج کیا کریں؟ قرآن حکیم کو اپنے حق میں سفارش کرنے والا بنانے کے لیے اس کے فہم حاصل کرنے کا ارادہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ ہر وقت ہر کام کرتے ہوئے زبان پر اللہ کا ذکر جاری رکھنا ہے۔ اللہ کی راہ میں خرچ کر کے اپنے اوپر اس کی رحمتوں کے دروازے کھولنے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ ان رحمتوں کے دروازے ہمارے لیے کھول دے۔